हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब सलामती हो। खुदा सबको बरकत दे। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। मैं बाल मुक़द्दस का स्टूडेंट हूँ। यीशु मसीह का मैं खातम हूँ। हालेलुया। जी, आप देख रहे हैं हैकल टीवी, यानी कि खुदा उनकी हैकल। हालेलुया। जी, आज सुबह जो हमारा प्रोग्राम चलता है वो चलता है ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया। जी, हम ज़िंदगी की रोटी में जो हमारा प्रोग्राम चलता है और उसमें से हम नए नए मज़मून लेते हैं। जिस तरह के आजकल हमारा जो मज़मून चल रहा है वो सलीब की तरफ चल रहा है। हालेलुया। जिस तरह के रोज़े के अयाम चल रहे हैं और हमने जैसे कि पहले कलमे की तिलावत की, इसमें से हमने सीखा। और आज हमारा जो दूसरा कलमा है वो है निजात का, और हम इसमें से सीखेंगे कि निजात के वाले से ये कलमा किस बात की पेशन गोई करता है। हालेलुया। और यीशु मसीह ने निजात, ये कलमे को निजात ही का कलमा क्यों कहा गया और क्या इसके मीनिंग्स क्या है, और इसको हम कलमे को और किस नोया से देख सकते हैं। हालेलुया। तो आए हम कलाम मुक़द्दस में से तिलावत करेंगे नया तमा में से लूका की अंजील, उसका 23 और हम पढ़ेंगे उसकी 39 आयत। हालेलुया। जी, सुने खुदा का पाक रूह क्या फरमाता है। और उसके बीच में दो बदकारों को लटकाया गया। उसमें से एक ने उससे कहा, क्या तू मसीह नहीं? हमको भी बचा और खुद भी बच। और उसमें से एक ने झिड़क कर उससे कहा, क्या तू खुदा से नहीं डरता? हम तो अपने गुनाह की सज़ा पाते हैं, अगर ये बेगुनाह है ये फिर भी हमारे बीच सज़ा पाता है। हालेलुया। जी, यानी कि क्या है, हमने कलाम मुक़द्दस में से क्या तिलावत की, यानी कि यीशु मसीह को क्या है, दो बदकारों के बीच में क्या किया गया, मसलूब किया गया। हालेलुया। एक जो कि अपने बचने के बारे में सोच रहा है और एक जो खुदा की खुदाई की क्या कर रहा है, हम्द कर रहा है। हालेलुया। तो जी, आगे क्या कहता है खुदा का पाक रूह, सुने ज़रा गौर से। जी, और उसने कहा, ऐ खुदावन, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। तो यीशु मसीह ने उससे कहा कि तू आज ही मेरे साथ फरदौस में होगा। आमीन। खुदा उनके ज़िंदा बख्श कलाम को पढ़े और सुने और समझने पे सभी पे बरकत हो। हालेलुया। जी, हमारा प्रोग्राम ज़िंदगी की रोटी और हमारा मज़मून जो है आज है निजात के कलमे पे, यानी कि दूसरे कलमे में। कलाम मुक़द्दस में हमने तिलावत किया कि जिस तरह के हम देख रहे हैं कि दो डाकू के बीच में मसीह को क्या किया जा रहा है, मसलूब किया जा रहा है। एक डाकू जो है कि तनकीद कर रहा है यीशु मसीह पे और कह रहा है कि तू खुद भी बच और हमें भी बचा। और उसे कह रहा है कि क्या तू मसीह नहीं है? तो और दूसरा क्या कह रहा है कि वो ये कह रहा है कि क्या तू खुदा की खुदाई से नहीं डरता, कि जो कि हम तो गुनहगार हैं, हमने तो गुनाह किया है और हमें उसकी सज़ा मिल रही है, जो कि ये बेगुनाह है और इसने कोई गुनाह भी नहीं किया और ये फिर भी क्या कर रहा है, सज़ा पा रहा है। हालेलुया। और उसमें बड़ी खूबसूरत बात उसने कही। उसने ये कहा कि ऐ खुदा, क्या करना कि जब तू अपनी बादशाही में आए और क्या करना, तो मुझे याद करना। यानी कि अगर हम इस कलमे की तशरीह करें तो इसमें से हमें सीखने को बहुत अच्छी चीज़ मिलती है। जैसे यीशु मसीह ने क्या कहा कि तू आज ही मेरे साथ क्या होगा, फरदौस में होगा, यानी कि तो आज ही मेरे साथ क्या होगा, जन्नत में होगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो मेरे अज़ीज़, अब इस पे मुख्तलिफ लोगों के नज़रियात हैं, मुख्तलिफ लोगों की सोच है। अब कुछ लोग कहते हैं कि बेशक ये निजात का कलमा तो है, इसमें कोई शक की बात नहीं। अब कुछ लोग ये कहते हैं कि डाकू ने उस वक्त खुदा यीशु मसीह को तस्लीम किया और निजात पाई। बेशक अच्छी बात है, ऐसा ही है। और कुछ हमारी मसीहत की ये ईमान है कि हम भी इस डाकू की तरह क्या कहें, जब यीशु मसीह आएंगे और हम भी इस टाइम क्या करेंगे, तौबा करेंगे और हम भी निजात पालेंगे। और कुछ लोगों का ये भी इस कलमे पे रोशनी डालना और इस कलमे पे यकीन है कि हम जितना मर्ज़ी गुनाह करें, जो मर्ज़ी करें, और हम खुदा यीशु मसीह के पास जाएं और वो हमें हर लम्हे हर पल माफ़ कर दें।
हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है इस तरह इस कलमे की आप सर्च करें तो आपको हर तरह लम्हा बे लम्हा हर शख्स ने, खादम ने, आलम ने इसको अपनी नज़र से तहरीक और इसकी तशरीह दी है। हालेलुया। आज हम इस कलमे की नौयत को और इस कलमे की तशरीह है ज़रा दूसरे लिहाज से करेंगे। इस कलमे को बेशक ये निजात का कलमा तो कहलाता है, मगर इस कलमे में जो ख़ास बात है, निजात तो इस हवाले से है कि देखा जाए कि उस शख्स ने क्या किया, यीशु मसीह पे ईमान ले आया, जिसकी वजह से क्या हुआ कि उसने निजात पानी। हालेलुया। उसने अपने गुनाहों का इकरार किया सबसे पहले, दूसरा उसने खुदा माना, और उसके बाद उसे क्या उसका यकीन था कि ये क्या है, जन्नत का वारिस है, और वहाँ जब जाएगा अपनी बादशाही इसकी आएगी, और जब अपनी बादशाही में जाएगा तो उसने क्या किया, उससे रिक्वेस्ट की कि तू मुझे याद करना। उसने ये नहीं कहा कि मुझे जन्नत में ले जा, या उसने ये नहीं कहा कि मेरे गुनाह माफ़ कर दे, सिर्फ उसने क्या किया, उसने खुदा की जो उसमें खुदाई थी, जो उसमें नूर था खुदा का, उसे पहचाना और उसे तस्लीम किया, और इस बात को तस्लीम किया कि इसने कोई गुनाह नहीं किया, ये फिर भी बेकसूर हमारे बीच क्या है, संसार किया जा रहा है। ये बात यीशु मसीह को पसंद आई, जिसकी वजह से यीशु मसीह ने जब उसने की बात पे गौर किया, और जब उसने यीशु मसीह को और आगे अल्फाजों में क्या कहा कि ए खुदावन, जब तू अपनी बादशाही में आए तो मुझे याद करना। ये बात भी यीशु मसीह को अच्छी लगी कि इसको पता है कि मैं बादशाही मेरी है और मैं इस जहाँ का बादशाह हूँ, जिसकी वजह से यीशु मसीह ने आगे से ये कहा कि तू आज ही मेरे साथ काम होगा, फरदोस होगा। अगर हम इस कलमे का रुख एक तरफ देखें, ये कलमा निजात का भी कहलाता है, और इस कलमे में हमें एक खूबसूरत बात सीखने को मिलती है। इससे बेशतर कि हम इस कलमे में एक खूबसूरत बात की तरफ चलें सीखने को, आए हम पुराने नामा में से एक तिलावत करते हैं। पुराने नामा में से हम पढ़ेंगे दानियल की किताब, उसका 3 बाब, और हम उसकी तिलावत करेंगे पहली आयत। कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक क्या फरमाता है, ज़रा सुनें। दानियल की किताब जब हम 3 बाब की पहली आयत की तिलावत करते हैं तो वहाँ हमें नबूकदनेस्सर जो एक बादशाह है उसके बारे में मिलता है। वहाँ लिखा है कि नबूकदनेस्सर ने कहा कि एक सोने की मूरत बनाओ, और आलमों को और हुक्मानों को बोला कि तुम सब इकट्ठे होकर क्या करो, कि इस मुल्क में, इस शहर में क्या करो, ऐलान करो, और ये बोलो कि जो कोई इस मूरत के आगे सजदा ना करे वो क्या होगा, आग की भट्टी में डाला जाएगा। हालेलुया। तो उन आलमों ने क्या किया, जाके शहर शहर और गली गली में जाके क्या किया, मुनादी की इस बात की कि बादशाह सलामत ने बोला है कि जो मूरत मैंने बनाई है सोने की, जब 7-10 बजे और तुम उसकी आवाज़ को सुनो, और क्या करना है, तुम लोगों ने उसे सजदा करना है, और जो सजदा नहीं करेगा वो क्या हो जाएगा जी, वो आग की भट्टी में डाला जाएगा। यानी कि वो कहाँ डाला जाएगा, वो मौत की हालत में चला जाएगा अगर बादशाह की बात ना मानो। तो कलाम मुक़द्दस में अगर हम तिलावत करें तो क्या लिखा है कि जब नबूकदनेस्सर वहाँ था, और जब वहाँ पे साज, बांसुरी और दफ बजा, और वहाँ जितनी भी लोग ज़ुबानें बोलने वाले थे, सब ने क्या किया, उस मूरत को सजदा किया। हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। क्यों किया? क्योंकि उस मुल्क का जो बादशाह था, यानी जो उस मुल्क का खुदा था, वो नबूकदनेस्सर था। लोगों ने उसके खौफ के मारे कि अगर हम इसकी बात को नहीं मानेंगे तो क्या हो गया, हम
آگ کی بھٹی میں ڈال دیے جائیں گے۔ اگر ہم وہاں دیکھیں تو وہاں پہ جو دانیل کے دوست تھے صدرک مصر عبدالنجوم، انہوں نے کیا کیا؟ اسے سجدہ نہیں کیا، یعنی کہ بادشاہ کی بات کو نہ مانا، اس کے بادشاہ کی بات کو رد کر دیا۔ یعنی کہ بات کرنے کا مطلب ہے، بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بادشاہ کے پاس کیا تھا؟ اختیارات تھا کہ وہ چاہتا جو سجدہ کرتا اسے آگ میں نہیں ڈالتا، جو سجدہ نہیں کرتا اسے وہ آگ میں ڈال دیتا۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یعنی کہ کیا ہے؟ اختیارات۔ یہ جو کلمہ ہے جس کی طرف میں آپ کو موڑنا چاہتا ہوں، لے کر جانا چاہتا ہوں، بے شک نجات کا تو ہے، مگر یہ کلمہ اختیارات کو بھی شو کرتا ہے۔ جس طرح کہ بادشاہ سلامت نے جب دیکھا صدرک مصر عبدالنجوم نے کیا کیا؟ نافرمانی کی، بادشاہ کی بات کو رد کیا، تو کلام مقدس میں لکھا ہے کہ بادشاہ سلامت نے کیا کیا کہ کہا، اے صدرک مصر عبدالنجوم، تم نے میری بات کو رد کیا ہے، میرے حکم کو نہیں مانا، اب میں تمہیں کیا کروں گا؟ آگ کی بھٹی میں ڈال دوں گا، یعنی کہ موت کی حالت میں بھیج دوں گا۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو یعنی کہ بات نہ ماننا، اور وہاں پہ کیا؟ اختیارات۔ بادشاہ کے پاس کیا تھا؟ اختیارات تھا، جس کے اختیارات کی وجہ سے وہاں کی جو قومیں تھیں، مختلف زبانیں بولنے والے بھی لوگ جو تھے، وہ بھی ڈر کے مارے کیا ہوا؟ بادشاہ سلامت کی مورت کو سجدہ کرنا پڑ گیا۔ تو بات کرنے کا مقصد ہے، کہنے کا مطلب یہ ہے، بے شک یہ کلمہ نجات کا ہے۔ اس کلمے میں جو ایک پہلو دکھتا ہے، ہمیں یسوع مسیح جو ایک چیز دکھانا چاہ رہے ہیں، کیونکہ کلام مقدس میں جیسے کہ ہم نے کہا کہ یسوع مسیح کیا ہے؟ خدا ہے۔ یسوع مسیح جو ان 7 کلمات کو بولتے ہیں، جس میں سے 4 کلمات یسوع مسیح کی ذات کے ہیں، یعنی کہ وہ اپنے حق میں بولتے ہیں۔ اب جو ہمیں یہ کلمہ بتانا چاہ رہا ہے، آواز دے رہا ہے، وہ اس بات کی آواز دے رہا ہے کہ یہ ہے اختیارات، یعنی کہ نجات تو ہے اس کلمے میں، مگر اس کلمے میں ایک پہلو ہمیں جو سیکھنے کو مل رہا ہے، وہ اختیارات کو شو کر رہا ہے۔ یعنی کہ یسوع مسیح نے کیا کہا کہ تو آج ہی کیا ہے؟ میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ یعنی اس بات کی گواہی دیتا ہے کلمہ کہ یسوع مسیح کے پاس کیا ہے؟ اختیارات ہے، کہ وہ چاہے تو ہمیں جنت کا مالک بنا سکتا ہے۔ ہاللیلویا، نجات تو ہے، بے شک اس کے پاس کیا کیا ہے؟ اختیارات۔ جیسے کہ میں نے اگزامپل دی، حوالہ پڑھا دانیل کی کتاب کا، اس کا 3 باب، اس کے پہلے جیسے ہم نے تلاوت کی، جو نبوکت نظر بادشاہ تھا اس ملک کا، اس کے پاس کیا تھا؟ اختیارات تھا کہ جو اس کی مورت کو سجدہ نہیں کرے گا، وہ بھٹی ہوئی کیا کر دے گا؟ آگ کی بھٹی میں ڈال دیا جائے گا۔ اسی طرح کیا ہے؟ یسوع مسیح نے کیا کہا کہ اس بات کی گواہی دی ہے، اس بات کو واضح کر دیا ہے کہ میرے پاس اختیارات ہے کہ میں تمہیں جنت میں بھیج سکتا ہوں۔ یہاں یسوع مسیح یہ بھی تو کہہ سکتے تھے، ہاں جب میں بادشاہی میں جاؤں گا، اپنے باپ کی بادشاہی میں جاؤں گا، پھر میں اپنے باپ سے ریکویسٹ کروں گا اور تمہیں کیا ہوگا؟ جنت کا وارث بنائے گا، یا تمہیں جنت میں بھیج دے گا۔ تو کہنے کا مقصد ہے، یہاں پہ یسوع مسیح نے باپ کا ذکر نہیں کیا۔ یہاں یسوع مسیح نے کیا ذکر کیا کہ ہاں جب میں اپنی بادشاہی میں آؤں گا، اور تو میرے ساتھ کیا ہے؟ آج ہی کیا ہے؟ تو میرے ساتھ فردوس میں ہوگا، یعنی کہ اختیارات، جس کے پاس اختیارات ہیں۔ اگر کلام مقدس میں مزید تلاوت کریں تو جہاں جہاں یسوع مسیح نے کام کیا، تو یسوع مسیح نے کیا کہا کہ میرا باپ مجھ سے کرواتا ہے۔ وہاں یسوع مسیح کے اختیارات نہیں، وہاں باپ کے اختیارات چل رہے ہیں۔ جیسے کہ ہم بائبل مقدس میں مطالعہ کریں تو جب یسوع مسیح لازر کو زندہ کرتے تو دعا کرتے،
کہتے ہیں کہ اے باپ تو میری بات کو کبھی ٹالتا نہیں، تو میری بات کو سنتا ہے، اور میرا یقین ہے تو سنے گا اور جواب دے گا۔ یہاں یہ ہے کیا ہے، ریکویسٹ کی جا رہی ہے، اختیارات نہیں ہے۔ یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے اختیارات کی، کیونکہ یہ کلمہ نجات کا ہے۔ اس کلمے میں ہمیں یسوع مسیح کے اختیارات کے بارے میں پتہ چل رہا ہے کہ یسوع مسیح نے یہ کہا کہ میرے پاس اختیارات اب ہے کہ میں جنت جو ہے وہ میرے ہاتھوں میں۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کلمے میں سے جو ہم سیکھ رہے ہیں وہ یہی سیکھا کہ جس طرح ہم نے صدرک مثل عبدالنجود کے بارے میں سیکھا اور نبوکدنصر بادشاہ کے بارے میں سیکھا کہ اس کے پاس اختیارات تھے، اس نے صدرک مثل عبدالنجوم کو جو دانیل کے دوست تھے ان کو کیا کیا، آگ کے بھٹی میں ڈال دیا۔ ہاللیلویہ۔ اور اسی طرح یسوع مسیح کے پاس اختیارات ہیں، جو کہ اس نے اس جو ڈاکو تھا اسے کیا کہا کہ تو جنت میں جائے گا۔ تو یہ کلمہ بے شک نجات کا ہے، مگر اس کلمے میں جو ہمیں پہلو سیکھنے کو ملا وہ یہی سیکھنے کو ملا کہ یہاں پہ اس بات کو آپ اپنے ذہن میں مت رکھیں کہ جیسے کہ ڈاکو نے آخری ایام میں یسوع کو قبول کیا اور وہ نجات پا گیا۔ ایسا نہیں ہوگا میرے عزیز۔ جب یسوع مسیح آئیں گے اور آپ توبہ کریں گے اور وہ آپ کو لے جائے گا، نجات آپ پائیں گے، ایسا قطعی نہیں ہے۔ اس کلمے کا مطلب، اس کلمے کا میننگس، اس کلمے کا مطلب یہ ہے کہ یسوع مسیح نے جاتے جاتے اس بات کی گواہی دی ہے کہ میرے پاس اختیارات مجھے دے دیے گئے ہیں، اختیارات میرے پاس ہیں کہ میں جنت میں تمہیں بلا سکتا ہوں، جو کوئی مجھ پہ ایمان لائے اور وہ نجات پائے۔ ہاللیلویہ۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ کلمہ ہمیں نجات کے حوالے سے بھی بتاتا ہے اور اختیارات کے بارے میں بھی دے رہا ہے کہ یسوع مسیح کے پاس کیا ہے، رائٹس ہے، اختیارات ہیں اس جہاں کو چلانے کی، اس جہاں کی ہر چیز کو اپنے ہاتھوں میں رکھنے کے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ اختیارات کیسے ہیں؟ وفاداری سے، کہ وفاداری کے ساتھ خدمت کی یسوع مسیح، اس لیے اسے اختیارات دے دیے گئے۔ تو میرے عزیز، یہ جو کلمے کی نوعیت ہے، جو اس کلمے کی ہم تشریح کر رہے ہیں، وہ اس بات کی گواہی ہے کہ یہ کلمہ دو پہلو کو دیتا ہے۔ پہلا نجات، دوسرا کہ اختیارات۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ یسوع مسیح کے جو 4 شروع کے کلمات ہیں وہ اس کی ذات کے ہیں، اس نے اپنی ذات کے نہیں بولے۔ تو یسوع مسیح نے یہ بتایا کہ میرے پاس اختیارات ہیں، میں نجات دے سکتا ہوں، اور میں کیا ہوں، جنت کا وارث بھی تمہیں بنا سکتا ہوں اگر تم مجھ پہ بھروسہ رکھو۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو خدا آپ کو اسی طرح ان کلمات کو سننے کی طاقت دے اور اسے اپنے دل میں اتارنے کی قوت بخشے، تاکہ آپ اس کلمہ کی وسیلہ سے برکت پائیں۔ تو خدا نہ سب کے ساتھ ہو۔ ہاللیلویہ۔